उनको एतमाद में लिया जा रहा है और लिया जाएगा। और आज ही एक मेजर पॉलिटिकल पार्टी के साथ प्राइम मिनिस्टर साहब की मीटिंग ड्यू है लेटर ऑन, वो भी होगी और सब जो लीडरशिप है उनको एतमाद में लिया जाएगा। जहाँ तक हमने पार्लियामेंट का सवाल किया है, बिल्कुल पार्लियामेंट में भी ये चीज़ को उनके इल्म में है भी, लेकिन स्पेशली पार्लियामेंट के फ्लोर पे भी ये सारी चीज़ उनसे शेयर की जाए। उसमें आपने, जैसे मैंने शुरू में कह दिया था कि ट्रीटी के अंदर मैकेनिज्म मौजूद है और उसे सब उसके लिए कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन अपॉइंट होती है, कुछ ऐसा डिस्प्यूट आएगा जो भी। और जैसे मैंने अर्ज़ किया कि वियना कन्वेंशन जो है वो कस्टमरी लॉ है, उसमें भी मैकेनिज्म मौजूद है कि जब ट्रीटी वायलेशंस होती हैं तो उनको इन्फोर्स किस तरह करना है। तो 3-4 ऑप्शंस आपके पास होती हैं, वो प्रोफेशनली आपने एक्सरसाइज हमें जाना पड़ता है। उसके लिए ऑलरेडी एंगेज भी हैं कुछ चीज़ें। अटॉर्नी जनरल साहब ने जैसे कहा कि हमने उनसे कम्युनिकेशन में थे, वो नेगोशिएशन उन्होंने ओपन की थी, लेकिन वो बड़ी प्रिलिमिनरी स्टेज थी। आप अभी तक तो हमें कुछ कम्युनिकेट नहीं हुआ इन राइटिंग, वो जब वक्त आएगा उसके बाद की ऑप्शन है। तीन चीज़ें हैं, एक सेकंड, 3 चीज़ें हैं। या उसको मुआहदे को, ट्रीटी को ख़त्म करना वो कंसेंसस से हो सकती है, या उसको अमेंड करना कंसेंसस से हो सकती है। डिस्प्यूट हो जाए वो उस पर आर्बिट्रेशन। तो तीन मेजर एलिमेंट्स। डार साहब इधर, डार साहब है कि वो शिमला माहदे को मुअत्तल कर दे, लेकिन शिमला माहदे को तो इंडिया ऑलरेडी रिटर्नेट कर चुका है, क्योंकि माहदे के मुताबिक डिस्प्यूटेड प्लेस पे कोई भी मुल्क यूनिलैटरली उसको ज़मीन की तब्दीली नहीं कर सकता। लेकिन 5 अगस्त 2019 से इंडिया ऑलरेडी इस चीज़ को वायलेट कर चुका है, तो पाकिस्तान एकतरफा तौर पर कब तक इस माहदे की पासदारी करेगा, और इस हवाले से आपका कमेंट चाहिए। देखिए, शिमला माहदे की जो असल स्पिरिट है वो बायलैटरल है, मल्टीलैटरल से निकाल दिया गया था इश्यूज़ को। वो अगर हम उसको इन अवेंस करते हैं तो वो रेस्टोर हो जाएगी। पाकिस्तान में जो दुनिया के दूसरे मुल्कों में सिख हैं, आप उनको वीज़ा देने जारी रखेंगे? देखिए, एक तो मैंने कैटेगोरिकली क्लियर किया है कि जो सार्क एग्जम्पशन, जो वीज़ा का जो स्कीम है, उसको हमने सस्पेंड कर दिया है, लेकिन वो सिख जो पिलग्रिम्स हैं उनके लिए वो सस्पेंडेड नहीं है, नंबर 1। नंबर 2, जो यहाँ लोग उस वीज़े पे आए हुए हैं उनको 48 घंटे दिए गए हैं वो निकल जाएं, और उसका इतलाक जो है 6 पिलग्रिम जो हैं उनके ऊपर लागू नहीं होगा। रज़ा रब्बानी साहब ने स्टेटमेंट दी है कि पार्लियामेंट का जॉइंट सेशन जो है वो बुलाया जाए ताकि वहाँ पर ये इसको मजीद बेहतर तरीके से देख लिया जाए। दूसरा, आपने अपनी स्टेटमेंट में कहा कि जो इंडिया में जो पाकिस्तानी हाई कमीशन है उनको जो मरासला दिया गया है उसके अंदर सिंतास माहदे के खत्म करने के बारे में कोई जिक्र नहीं। फिर आप सिचुएशन को कैसे देख रहे हैं? दूसरा, अटॉर्नी जनरल साहब, ये मामला वर्ल्ड बैंक तो जाहिर है इसका जामिन है, इसका थर्ड पार्टी है, क्या इसको इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस के अंदर या कहीं और किसी प्लेटफॉर्म पर ले जा सकता है? मैं उस पर आप पे आ जाता हूँ। ये जहाँ तक भाई जॉइंट सेशन कॉल करने का तल्लक है, ये अभी हम अपनी पॉलिटिकल लीडरशिप से करेंगे, लेकिन हाउसेस में इंडिपेंडेंट हो जाएगा। अगर जॉइंट नहीं होता तो कोई ऐसी बात नहीं, कोई चीज़ ना छुपाई जा रही है ना उसको ये नहीं है कि शेयर नहीं करना चाहते, शेयर तो हो रही है, कौम के साथ हो रही है, तो उनको भी देयर पार्ट ऑफ कॉम एज वेल। जहाँ तक आप कह रहे हैं कि वहाँ डिमांड्स जो हुआ है उसमें अगर जिक्र नहीं भी है, लेकिन हम उनकी जो एक्सटर्नल, यानी जिसको फॉरेन अफेयर की सेक्रेटरी कह लें, एक्सटर्नल अफेयर वो कहते हैं, वो उसकी जो स्टेटमेंट है वो तो रिकॉर्डेड है, तो हम तो उसको ही ऑन फेस वैल्यू ले रहे हैं, हम उसके बावजूद उसका जवाब दे रहे हैं। ये नहीं है कि जो डिमांड्स किया और उसमें आइटम नहीं है तो हमने इग्नोर कर दिया है। उनकी अपनी होगा डिसीजन, और शायद वाइज डिसीजन है कि उनको ये नहीं करना चाहिए। मुझे नहीं पता कि उनकी अपनी जो रेलेवेंट बॉडी है जो हमारी पैरेलल है जिसने कल फैसले किए हैं वो, और उनका फॉरेन अफेयर वो शायद एक पेज पे है कि नहीं, मुझे नहीं पता, क्योंकि डिमांड्स में ये एक चीज़ मिसिंग है और उसको नहीं इंक्लूड किया गया। और इंडिपेंडेंट अगर व्यू ले तो अच्छा किया और नहीं किया, क्योंकि
یہ ہو نہیں سکتا. وہ ہم بھی وہی کہہ رہے ہیں کہ آپ اس کو سسپینڈ یا ان ابینس نہیں کر سکتے. میں ایک چیز ایڈ کرنا چاہتا ہوں ایک بات کرنا چاہتا ہوں کہ جو ہم تھوڑی سی اس کو مینشن کرنے کے لیے کہ ہم نے اس پہ اتنا فوکس نہیں کیا. انڈیا جو ہے نا وہ اپنی جو ہماری انفارمیشن ہے کہ وہ اس وقت جو ہے ایک آل آؤٹ وار کی جگہ جو ہے پاکستان کے شہروں میں جو ہے وہ دہشت گردی کی جو ہے پوری تیاری کر رہا ہے. اور اس ٹیررزم کی جو ویو ہے میں آپ لوگوں کی وساطت سے بتانا چاہتا ہوں کہ ہم اس کے لیے پورا تیار ہیں. اور یہ ٹٹ فار ٹیٹ ہوگا اگر ہمارے شہروں میں ہمارے سٹیزنز جو ہیں وہ محفوظ نہ ہوئے. اگر ان پہ اٹیک ہوا تو یہ انڈیا کے سٹیزنز بھی جو ہے محفوظ نہیں رہیں گے. بالکل یہ اگر ایک بھی ہمارا سٹیزن جو ہے ہمیں یہ ثابت ہوا کہ وہ انڈین پرپیٹریٹڈ یا انڈین آرکسٹریٹڈ اٹیک میں کوئی شہید ہوا ہے تو وی ول میک دیم پے تھرو دیئر نوزز. انڈینس کو جو ہے یہ بالکل کلیئرٹی کے ساتھ پتہ ہونا چاہیے. دوسری بات یہ ہے کہ یہ ہمیشہ ٹیررزم کی واردات کر کے اس کو وہیکل کے طور پہ انڈیا نے استعمال کیا ہے. انہوں نے پلوامہ میں جب ہوا اٹیک جب ہوا تو اس کے بعد جو ہے آپ کے سامنے جو کچھ ہوا 370 والا اور سارا واردات ہو گئی. اب یہ اٹیک ہوا ہے, یہ جو واردات ہوئی ہے اس کا کیا نتیجہ آیا ہے کہ انہوں نے IWT جو ہے انڈس واٹر ٹریٹی جو ہے نا وہ اس کو ریپیوڈیٹ یا اس کو ابینس میں کر دیا ہے. تو دیر از اے موٹیو, آلویز اے موٹیو. کوئی بھی ٹیررسٹ ایکٹیویٹی جو ہے انڈین سوائل میں جب ہوتی ہے وہ اسٹیٹ اسپانسرڈ ہوتی ہے. میں یہ مجبوراً کہہ رہا ہوں یہ اسٹیٹ اسپانسرڈ ہوتی ہے. میں پھر کہوں گا کہ دنیا کی تاریخ میں مودی سے بڑا ٹیررسٹ کوئی پیدا نہیں ہوا. جو حکمران تھا گجرات کا اور اس کی حکمرانی کے دوران اس کی انسٹرکشنز کے اوپر 2200 لوگ جو ہے شہید کیے گئے مسلمان جو ہیں, اور اس کو ایکسیپٹ کیا انٹرنیشنل کمیونٹی نے. اس کے اوپر ویزے بند کیے گئے. وہ وزیر اعظم بنا تو پھر اس کا ویزا کھولا گیا. دس از پارٹ آف ہسٹری. یہ کو پاکستان نے سٹوری جو ہے انوینٹ نہیں کی ہوئی. گجرات کا بچر آف گجرات اس کو کہا گیا. اب اگر میں پھر آئی ول ریفرین فرام اسپیکولیٹنگ دس تھنگ, لیکن یہ پاسبلٹی ہو سکتی ہے کہ یہ سارے کا سارا جو فالس فلیگ جو ہے یہ آپریشن ہو کہ وہ اپنے کو نفیریس آبجیکٹیوز جو ہیں وہ اچیو کرنا چاہتے ہیں. اینڈ لیٹ می میک اٹ ویری کلیئر کہ پاکستان تیار ہے اس کے لیے, ہر وقت تیار ہے, ہمہ وقت تیار ہے. ہم اینٹ کا جواب پتھر سے دیں گے. کسی کے یہ شک شبے میں نہیں ہو. ہماری افواج تیار ہیں اور اللہ کے فضل سے ہمارے قوم بھی تیار ہے. ہمارے اختلافات جو انٹرنل جو ہوتے ہیں وہ ہر قوم میں ہوتے ہیں, لیکن جب بھارتی جارحیت کا موقع آئے گا یا وہ ایشو ہوگا کہ پاکستان کی سرزمین کے اوپر کوئی جارحیت کرے گا تو ساری قوم متحد ہو کے اس جارحیت کا مقابلہ کرے گی یا اپنی افواج کو جو ہے بیک کرے گی. لاسٹ کوسچن میرا خیال ہے کہ اس کے بعد ڈار صاحب نائب وزیر اعظم اور وفاقی وزراء کی نیوز کانفرنس. انہوں نے کہا کہ بھارت یک طرفہ طور پر سنتاس معاہدے کو ختم نہیں کر سکتا. اگر بھارت سنتاس معاہدے کو ختم کرتا ہے تو ہم بھی شملہ معاہدے سمیت دیگر معاہدوں کو ختم کرنے پر غور کریں گے. پاکستان نے واقعہ بارڈر فوری طور پر بند کرنے کا فیصلہ کیا اور اسلام آباد میں موجود بھارتی دفاعی بحری فضائی مشیر ناپسندیدہ شخصیات قرار دے دی گئیں. اور اسحاق ڈار نے کہا